ये कहानी बहुत पुराने ज़माने की है, जब अरब के इलाकों में बादशाहों की हुक्मरानी थी और इंसान अल्लाह की कुदरत पर भरोसा करते हुए अपनी जिंदगियां बसर करते थे। एक वसी और अरीज सल्तनत में बादशाह सुलेमान हुकूमत किया करता था। वो बहुत मुनसिफ मिजाज और आदिल था, लेकिन एक रोज उसे अजीब व गरीब बीमारी ने घेरा। उसकी सेहत रोज बरोज खराब होती जा रही थी। तबीबों ने हर मुमकिन इलाज आजमाया, जड़ी बूटियां, अद्वियात, दुआएं, मगर कोई फायदा ना हुआ। बादशाह का जिस्म कमजोर होता चला जा रहा था और पूरी सल्तनत में गम की फिजा छा गई। दरबार में सलाह मशवरा किया गया। सबसे बड़े हकीम, जिसका नाम इब्राहिम था, उसने अर्ज किया, ऐ बादशाह सलामत, आपकी बीमारी का इलाज एक नायाब जड़ी बूटी में है, जिसे शिफा की जड़ कहा जाता है। ये बूटी दूर दराज पहाड़ों के उस पार एक पोशीदा वादी में उगती है। उस तक पहुंचने के लिए सहरा की शदीद गर्मी, पहाड़ों की सख्तियां और जंगली जानवरों की दहशत का सामना करना पड़ता है। ये सफर मौत के मुंह में जाने के बराबर है, मगर अल्लाह पर मुकम्मल यकीन रखने वाले ही इसे पूरा कर सकते हैं। बादशाह ने दरियाफ्त किया कि इस सफर पर कौन जाएगा। हकीम ने जवाब दिया, जो अल्लाह पर पुख्ता ईमान रखता हो, सिर्फ वही। सल्तनत में से 3 यार सामने आए, अली, हसन और बिलाल। ये तीनों बचपन के साथी थे, अल्लाह की इबादत करने वाले और बहादुर। अली एक जंगजू था, हसन एक आलिम और बिलाल एक वफादार गुलाम। उन्होंने कहा, हम जाएंगे बादशाह की जान बचाने के लिए, अल्लाह हमारी मदद फरमाएगा। बादशाह ने उन्हें दुआ दी और कहा, अल्लाह तुम्हारे ईमान को मजबूत करे। तीनों दोस्तों ने तैयारियां शुरू कर दी, तलवारें, पानी की मशकें और खाने का सामान। उन्होंने अल्लाह का नाम लेकर सफर शुरू किया। उनका पहला मरहला वसी रेगिस्तान था, जो रेत के टीलों से भरा हुआ था। दिन की गर्मी जला देती थी और रात की ठंडक मुंजमद कर देती थी। सफर की इब्तिदाई दिन वो चलते रहे। सूरज की तमाज़त से उनके जिस्म पसीने में शराबूर हो गए। अली ने कहा, अल्लाह की रहमत है कि हम जिंदा हैं। हसन ने कहा, यकीनन सब्र और नमाज में मदद है। बिलाल ने मुस्कुराकर कहा, यह आजमाइशें हमारे ईमान को पुख्ता करेंगी। रात को एक छोटे से नखलिस्तान में रुके। वहां एक चश्मा बह रहा था, जो अल्लाह की नेमत मालूम होता था। वो नमाज पढ़ने लगे जब अचानक एक दहाड़ सुनाई दी, एक भूखे शेर की। सहरा में शेर घूमते थे और एक बहुत बड़ा शेर था। उसकी आंखें अंधेरे में चमक रही थीं। अली ने तलवार निकाली, हसन ने दुआ की और बिलाल ने कहा, या अल्लाह, तेरी पनाह में हैं हम। शेर करीब आया। अली ने हमला किया, मगर शेर ने छलांग लगाई। हसन गिर गया और शेर उस पर झपटा। बिलाल ने चीख कर कहा, अल्लाह अकबर। अचानक अल्लाह की तरफ से एक मौजज़ा, आसमान से बादल आया और गरज चमक के साथ बारिश बरसी। शेर पानी और गरज की आवाज से डरकर भाग गया। दोस्तों ने अल्लाह का शुक्र अदा किया। ये उनके यकीन की पहली आजमाइश थी। हसन की जान बची और वो बोला, बादशाह की जान बचाने के लिए हमारी जानें भी अल्लाह के हवाले हैं। अगले दिन सहरा में रेत का तूफान आया। रेत की आंधी ने उन्हें अलग अलग कर दिया। अली और हसन एक तरफ, बिलाल दूसरी तरफ। वो चीख चीख कर एक दूसरे को पुकारते रहे, मगर आवाज गुम हो जाती। बिलाल अकेला एक टीले पर गिरा। उसने अल्लाह से दुआ की, या अल्लाह, मुझे मेरे दोस्तों से मिला दे। कुछ देर बाद तूफान थमा और वो मिल गए। अली ने कहा, यकीन ने हमें बचाया। सफर जारी रहा। वो एक इलाके में पहुंचे जहां सांपों का बसेरा था। एक रात अली को एक जहरीले सांप ने काट लिया। दर्द से वो तड़प उठा। हसन ने जहर निकालने की कोशिश की, मगर बिलाल ने कहा, दुआ करो। उन्होंने मिलकर सूरह फातिहा पढ़ी और अल्लाह से शिफा मांगी। मौजज़ाती तौर पर दर्द कम हो गया और अली ठीक हो गया। यह अल्लाह पर यकीन की ताकत थी। प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारी वीडियोस को पसंद करते हैं तो आपका बहुत शुक्रिया, लेकिन हम आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त करना चाहते हैं। आपकी हौसला अफजाई ही हमें मजीद बेहतर वीडियोस बनाने में मदद देती हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करें। और आप हमारी वीडियो किस शहर से देख रहे हैं हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं। सहरा के आखिर में वो एक कबीले में पहुंचे जो मुशरिक था। कबीले के लोग बुत परस्त थे। सरदार ने उन्हें देखकर पूछा, तुम कौन हो? दोस्तों ने बताया, वो बादशाह की जान बचाने के लिए जड़ी बूटी की तलाश में है। सरदार हंसा और कहा, तुम्हारा अल्लाह तुम्हें बचाएगा, हमारे बुत तो ताकतवर हैं। उन्होंने अल्लाह की तौहीद की दावत दी। एक नौजवान मुतासिर हुआ और मुसलमान हो गया। उसने अपना नाम खालिद रखा। सरदार ने उन्हें कैद कर दिया। रात को अल्लाह की रहमत से एक तूफान आया और कैद खाना तबाह हो गया। दोस्त भागे और खालिद भी साथ हो लिया। अब 4 दोस्त थे। सहरा पार करके वो पहाड़ों की तरफ बढ़े। पहाड़ बुलंद और खतरनाक थे, बर्फबारी और भेड़िए, मगर उनका यकीन मजबूत था। उन पहाड़ियों की चोटियां हमेशा बर्फ से ढकी रहती थीं और उनके दामन में गहरी खाइयां और तंग दर्रे थे। हवा तेज और ठंडी थी जो हड्डियों को चीरती हुई गुजरती थी। हकीम इब्राहिम ने बताया था कि शिफा की जड़ इन्हीं पहाड़ों के पार एक पोशीदा वादी में उगती है,
جہاں کبھی کوئی انسان نہیں پہنچا سوائے اللہ کے خاص بندوں کے۔ دوستوں نے اللہ کا نام لیا اور پہاڑ کی طرف بڑھے۔ راستہ اتنا تنگ تھا کہ کچھ جگہوں پر صرف ایک ہی آدمی گزر سکتا تھا۔ نیچے گہری کھائی تھی جس میں پتھروں کے گرنے کی آواز گونجتی رہتی تھی۔ علی آگے آگے چل رہا تھا، حسن پیچھے سے قرآن کی آیتیں پڑھتا جاتا تھا تاکہ سب کے دل مطمئن رہیں۔ بلال اور خالد درمیان میں تھے۔ پہلے دن شام ہونے سے پہلے وہ ایک چھوٹی سی غار میں پناہ لینے پر مجبور ہوئے۔ باہر برف باری شروع ہو گئی تھی۔ غار کے باہر بھیڑیوں کی چیخیں سنائی دے رہی تھیں۔ خالد جو ابھی نیا تھا خوفزدہ ہو کر بولا، یہ بھیڑی ہمیں کھا جائیں گے۔ بلال نے اس کا کاندھا تپ تھپایا اور کہا، اللہ پر یقین رکھو، اللہ نے شیر سے بچایا ہے تو ان سے بھی بچائے گا۔ انہوں نے مل کر نماز مغرب اور عشاء کی دعائیں مانگی اور تھوڑی سی کھجوریں کھا کر سو گئے۔ رات گہری ہوئی تو بھیڑیوں نے غار کے قریب گھیرا ڈال دیا۔ ان کی سرخ آنکھیں اندھیرے میں چمک رہی تھیں۔ علی نے تلوار اٹھائی مگر حسن نے روک لیا اور کہا، تلوار سے پہلے اللہ سے پناہ مانگو۔ سب نے مل کر آیت الکرسی پڑھی اور بلند آواز میں لا الہ الا اللہ کہنا شروع کر دیا۔ اچانک ایک زوردار جھونکا آیا، برف اڑی اور بھیڑیوں میں بھگدڑ مچ گئی۔ دوستوں نے سجدہ شکر کیا۔ خالد نے کہا، اب مجھے یقین آ گیا ہے کہ اللہ اپنے بندوں کی حفاظت خود کرتا ہے۔ اگلے دن وہ مزید اوپر چڑھے۔ راستے میں ایک جگہ پتھروں کا تودا گرا اور خالد کا پاؤں دب گیا۔ وہ درد سے چیخ اٹھا۔ پتھر بہت بھاری تھا۔ علی اور بلال نے مل کر اسے اٹھانے کی کوشش کی مگر نہ ہل سکا۔ حسن نے کہا، اللہ کی مدد مانگو۔ سب نے دعا کی اور دوبارہ کوشش کی۔ اللہ کی رحمت سے پتھر ہل گیا اور خالد آزاد ہو گیا۔ اس کا پاؤں زخمی ہو گیا تھا مگر ٹوٹا نہیں تھا۔ بلال نے کپڑے کا ٹکڑا پھاڑ کر پٹی باندھی اور کہا، یہ زخم ہمارے یقین کی گواہی دیں گے۔ پہاڑوں میں آگے بڑھتے ہوئے انہیں ایک دریا پار کرنا پڑا جو برف پگھلنے سے تیز بہ رہا تھا۔ پانی ہڈیوں کو جما دینے والا ٹھنڈا تھا۔ ایک پرانا لکڑی کا پل تھا جو ہلتا تھا اور کچھ جگہوں سے ٹوٹا ہوا تھا۔ علی نے سب سے پہلے پار کیا، پھر رسی باندھ کر دوسروں کو بلایا۔ حسن جب درمیان میں تھا تو پل کا ایک حصہ ٹوٹ گیا اور وہ پانی میں گر پڑا۔ تیز دھارا اسے بہا کر لے جا رہی تھی۔ سب چیخے مگر کچھ نہ کر سکے۔ حسن نے پانی میں ڈوبتے ہوئے چیخ کر کہا، یا اللہ۔ اچانک دھارے میں سے ایک بڑا پتھر آیا جس پر حسن رک گیا۔ علی نے رسی پھینکی اور اسے کھینچ کر باہر نکالا۔ حسن کی حالت خراب تھی، وہ کانپ رہا تھا۔ انہوں نے آگ جلائی، اسے گرم کیا اور دعائیں مانگی۔ کچھ دیر میں وہ ٹھیک ہو گیا۔ حسن نے کہا، اللہ نے مجھے دوسری زندگی عطا کی تاکہ بادشاہ کی جان بچا سکوں۔ سفر جاری رہا۔ ایک دن وہ ایک تنگ درے میں داخل ہوئے جہاں ریچھوں کا بسیرا تھا۔ ایک بہت بڑا ریچھ ان کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ اس کا قد اتنا بلند تھا کہ وہ کھڑے ہو کر انسانوں سے بھی اونچا لگتا تھا۔ خالد خوف سے پیچھے ہٹا۔ علی نے تلوار اٹھائی مگر ریچھ نے گرا کر حملہ کر دیا۔ علی گر گیا اور تلوار چھوٹ گئی۔ بلال نے چیخ کر اللہ کا نام لیا اور اپنے پاس موجود مشعل اٹھا کر ریچھ کی طرف بڑھا۔ ریچھ آگ سے ڈر کر پیچھے ہٹا۔ حسن اور خالد نے پتھر پھینکے اور سب نے مل کر اللہ اکبر کے نعرے لگائے۔ ریچھ بھاگ گیا۔ دوستوں نے ایک دوسرے کو گلے لگایا اور شکر ادا کیا۔ پہاڑوں کی ایک چوٹی پر پہنچ کر انہیں دور ایک وادی نظر آئی جو سبز تھی اور اس میں ایک جھیل چمک رہی تھی۔ وہ سمجھ گئے کہ شفا کی جڑ اسی وادی میں ہے مگر ابھی ایک آخری آزمائش باقی تھی۔ وادی تک جانے کے لیے ایک گہری کھائی تھی جس پر کوئی پل نہ تھا، صرف ایک پتلی لکڑی کا تختہ تھا جس پر سے گزرنا ناممکن تھا۔ نیچے گہرائی میں پتھر اور برف تھی۔ علی نے کہا، ہم یہاں تک آ گئے ہیں، اب پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ حسن نے قرآن کی آیت پڑھی، فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، جس کا ترجمہ ہے بے شک تنگی کے ساتھ آسانی ہے۔ سب نے اللہ سے مدد مانگی اور ایک ایک کر کے اس تنگ راستے پر چلنا شروع کیا۔ ہوا تیز تھی، پاؤں پھسل رہے تھے۔ خالد سب سے آخر میں تھا۔ جب وہ درمیان میں پہنچا تو اس کا پاؤں پھسلا اور وہ گرنے لگا۔ بلال نے فوراً پلٹ کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا مگر اب دونوں لٹک رہے تھے۔ علی اور حسن نے رسی پھینکی اور سب نے مل کر انہیں اوپر کھینچا۔ سب ایک دوسرے سے لپٹ گئے، رو پڑے۔ یہ اللہ پر یقین کی سب سے بڑی آزمائش تھی جو وہ سرخرو ہو کر گزر گئے۔ آخر کار وہ وادی میں پہنچے۔ وادی خوبصورت تھی، پھول کھلے ہوئے تھے، پرندے گا رہے تھے اور جھیل کا پانی صاف نیلا تھا۔ وادی کے بیچ میں ایک چھوٹا سا پودا اگ رہا تھا جس کی جڑیں چمک رہی تھیں۔ وہ شفا کی جڑ تھی۔ دوستوں نے سجدہ کیا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ انہوں نے احتیاط سے جڑ اکھاڑی اور اسے کپڑے میں لپیٹ لیا۔ اب واپسی کا سفر باقی تھا جو شاید اور بھی زیادہ خطرناک تھا کیونکہ اب ان کے پاس بادشاہ کی جان بچانے والی نعمت تھی۔ پہاڑوں کی سختیاں ابھی ختم نہیں ہوئی تھیں۔ چاروں دوستوں نے شفا کی جڑ حاصل کر لی تھی۔ وہ چمکدار جڑ کپڑے میں لپیٹ کر حسن کے پاس محفوظ تھی۔ وادی کی خوبصورتی نے ان کے دلوں کو سکون دیا تھا مگر اب واپسی کا سفر شروع کرنا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ واپسی شاید پہلے سے بھی زیادہ خطرناک ہوگی کیونکہ اب ان کے پاس بادشاہ کی زندگی کا علاج تھا اور شیطان اور دنیا کی آزمائشیں
उन्हें रोकने की कोशिश करेंगी। उन्होंने वादी में आखिरी नमाज अदा की, अल्लाह का शुक्र बजा लाए और फिर उसी रास्ते पर चल पड़े। पहाड़ों की चोटियों पर बर्फ अब ज्यादा गहरी हो चुकी थी क्योंकि मौसम बदल रहा था। हवा तेज और काटने वाली थी। जब वो उस तंग लकड़ी के तख्ते के किनारे पर पहुंचे जिस पर से गिरने का खतरा था, तो अली ने कहा, एहतियात दुगनी करनी है। शिफा की जड़ बादशाह तक पहुंचनी चाहिए। एक एक करके वो पार करने लगे। बिलाल दरमियान में था जब अचानक बर्फ का एक तोदा गिरा और रास्ता मजीद तंग हो गया। बिलाल का तवाजुन बिगड़ा और वो लड़खड़ाने लगा। खालिद ने फौरन उसकी कमर पकड़ ली और अली ने रस्सी फेंकी। सबने मिलकर उसे बचा लिया। बिलाल ने कहा, अल्लाह ने हमें बादशाह की खातिर जिंदा रखा है। पहाड़ों में उतरते हुए उन्हें एक नई आजमाइश का सामना करना पड़ा। एक बर्फानी तूफान आया जिसने सब कुछ सफेद कर दिया। दिखाई कुछ न देता था। वो एक दूसरे का हाथ पकड़कर चल रहे थे। हसन ने कुरान की आयत पढ़ी जिसका तर्जुमा है कि अल्लाह तुम्हारे साथ है जहां कहीं तुम हो। तूफान में वो भटक गए और एक गलत दर्रे में दाखिल हो गए। वो दर्रा एक गार की तरफ जा रहा था जिसमें एक बड़ी चीख सुनाई दी। अंदर एक जख्मी शेरनी थी जिसके बच्चे मर चुके थे। शेरनी दर्द और गुस्से में पागल हो रही थी। दोस्तों को देखते ही उसने हमला कर दिया। अली ने तलवार निकाली मगर हसन ने रोका और कहा, इसे मारना आसान है मगर अल्लाह की मखलूक पर रहम करो। उन्होंने पीछे हटना शुरू किया मगर शेरनी पीछे आई। खालिद ने अपने मुश्क से पानी निकालकर शेरनी पर छिड़का और बिलाल ने खजूरें फेंक दी। शेरनी रुक गई, खजूरें सूंघी और फिर गार में वापस चली गई। दोस्तों ने सुकून का सांस लिया। हसन ने कहा, अल्लाह ने हमारे दिलों में रहम डालकर हमें बचाया। तूफान थमा तो वो सही रास्ते पर आ गए। पहाड़ों से नीचे उतरकर वो एक जंगल में दाखिल हुए जो पहाड़ों और सहरा के दरमियान था। ये जंगल घना था, दरख्त आसमान को छू रहे थे और अंधेरा छाया रहता था। यहाँ सांप, बिच्छू और जंगली जानवर घूमते थे। एक रात उन्होंने एक बड़े दरख्त के नीचे पनाह ली, आग जलाई और खाना गर्म किया। अचानक जंगल में एक अजीब आवाज आई, लोगों की चीखें। दोस्त चौकन्ने हुए। अली ने तलवार निकाली और आवाज की तरफ बढ़े। वहां एक काफला लुटेरों के हाथों गिरा हुआ था। लुटेरे तलवार लेकर काफलों वालों को लूट रहे थे। एक बूढ़ा आदमी और उसकी बेटी रो रहे थे। अली ने अपने दोस्तों को इशारा किया और वो लुटेरों पर झपट पड़े। लड़ाई हुई। अली और खालिद ने 2 लुटेरों को शिकस्त दी। बिलाल ने एक को पकड़ लिया और हसन ने बाकियों को अल्लाह की तौहीद की तलकीन की। लुटेरे भाग गए। बूढ़े आदमी ने उनका शुक्रिया अदा किया और कहा, तुम अल्लाह के फरिश्ते हो। उसने बताया कि वो एक हकीम है और उसके पास भी जो कुछ जड़ी बूटियां हैं वो शिफा की जड़ के साथ मिलकर बादशाह को फौरन ठीक कर देंगी। दोस्तों ने उसे और उसकी बेटी को अपने साथ शामिल कर लिया। अब 6 अफराद का काफिला था। जंगल से निकलकर वो दोबारा रेगिस्तान में दाखिल हो गए। अब रेगिस्तान पहले से ज्यादा गर्म लग रहा था क्योंकि मौसम गर्मी का हो चुका था। सूरज सर पर आ गया था। पानी खत्म होने लगा था। एक दिन वो भटक गए। दूर पानी नजर आ रहा था मगर करीब जाने पर रेत ही थी। खालिद थक कर गिर पड़ा। उसकी हालत खराब हो गई। हसन ने शिफा की जड़ का एक छोटा सा टुकड़ा काटकर उसे खाने को दिया और दुआ की। खालिद की हालत बेहतर हो गई। हसन ने कहा, यह जड़ अल्लाह की रहमत है, ये हमें भी बचा रही है। सहरा में एक रात उन्हें एक और आजमाइश का सामना करना पड़ा। एक बड़ा सांपों का झुंड आया। सैकड़ों जहरीले सांप उनके इर्द गिर्द घूमने लगे। बूढ़े हकीम ने कहा, यह सहरा की लानत है, मगर बिलाल ने सबको गोल दायरे में खड़ा किया, आग जलाई और आयतल कुर्सी पढ़नी शुरू कर दी। सबने मिलकर बुलंद आवाज में पढ़ा। सांप रुक गए, फिर पलटे और चले गए। बूढ़ा हकीम हैरान रह गया और कहा, तुम्हारा यकीन अल्लाह का मौजज़ा है। आखिरकार वो सल्तनत की सरहदों के करीब पहुंच गए, मगर अब आखिरी आजमाइश बाकी थी। सल्तनत में बादशाह की बीमारी की वजह से अफरा तफरी फैल गई थी। एक फौज का कमांडर जो बादशाह की जगह तख्त पर बैठना चाहता था, उसने अफवाह फैला दी थी कि दोस्त मर चुके हैं और शिफा की जड़ नामुमकिन है। जब दोस्त शहर के दरवाजे पर पहुंचे तो फौज ने उन्हें रोक लिया। कमांडर आया और कहा, तुम झूठे हो, शिफा की जड़ कहाँ है? अली ने जड़ दिखाई मगर कमांडर ने हुक्म दिया कि इन्हें कैद कर लिया जाए और जड़ छीन ली। लड़ाई छिड़ गई। दोस्तों ने बहादुरी से मुकाबला किया मगर तादाद ज्यादा थी। जब वो घेरे जा रहे थे तो अचानक शहर के लोग निकल आए। लोगों ने दोस्तों को पहचान लिया और चीखने लगे, ये बादशाह के वफादार है। बगावत हो गई। कमांडर भाग गया और दोस्त महल की तरफ बढ़े। चारों दोस्त महल के मरकजी दरवाजे के सामने खड़े थे। शहर के लोग उनके गिर्द जमा हो चुके थे, नारे लगा रहे थे। आंखें नम थी। फौज के कमांडर की बगावत नाकाम हो चुकी थी और दरवाजे खुल गए। अली, हसन, बिलाल, खालिद और बूढ़ा हकीम अपनी बेटी के साथ अंदर दाखिल हुए। महल में मातम का समा था। बादशाह सुलेमान अपने पलंग पर बीमार लेटे थे। जिस्म कमजोर, रंग जर्द, सांस मुश्किल से आ रही थी। उनकी आंखें बंद थीं, मगर जब चारों दोस्तों की आवाजें सुनी तो उन्होंने आंखें खोल ली।
علی نے آگے بڑھ کر کہا، اے بادشاہ وقت، اللہ نے آپ کی جان بچانے کے لیے ہمیں کامیابی عطا کی، شفا کی جڑ حاضر ہے۔ بادشاہ نے کمزور مسکراہٹ کے ساتھ سر ہلایا۔ بوڑھے حکیم نے فوراً شفا کی جڑ کو اپنی دوسری جڑی بوٹیوں کے ساتھ ملا کر ایک خاص دوا تیار کی۔ اس میں اللہ کا نام لیا گیا، دعائیں بڑھ گئیں اور دوا بادشاہ کو پلائی گئی۔ سب خاموشی سے دعا کر رہے تھے۔ حسن نے بلند آواز میں سورہ یاسین کی تلاوت شروع کی۔ کچھ دیر گزرنے کے بعد بادشاہ کی سانس معمول پر آنے لگی، ان کا رنگ واپس آیا، آنکھوں میں چمک لوٹ آئی اور وہ اٹھ کر بیٹھ گئے اور سب کو گلے لگایا۔ پوری سلطنت میں خوشی کی لہر دوڑ گئی، گھنٹیاں بجیں، نعرے لگے اور لوگ اللہ کا شکر ادا کرنے مسجد کی طرف بھاگے۔ بادشاہ نے دربار بلوایا۔ تخت پر بیٹھ کر انہوں نے دوستوں کو بلایا اور کہا، تم نے نہ صرف میری جان بچائی بلکہ سلطنت کو بھی بچایا۔ تمہارا یقین اللہ پر اتنا مضبوط تھا کہ ریگستان کی گرمی، پہاڑوں کی برف، جنگلی درندوں کی دہشت، لٹیروں کی تلواریں اور بغاوت کی سازشیں، سب کچھ ناکام ہو گئیں۔ پوچھو تم کیا چاہتے ہو؟ علی نے آگے بڑھ کر کہا، اے بادشاہ، ہمیں کوئی دولت، کوئی جاگیر، کوئی عہدہ نہیں چاہیے، ہم تو صرف اللہ کی رضا اور آپ کی صحت مانگتے تھے۔ اب ہم اپنے گھروں کو لوٹنا چاہتے ہیں۔ حسن نے بھی کہا، ہمارا سب سے بڑا انعام یہ ہے کہ اللہ نے ہمارے یقین کو آزمایا اور ہمیں سرخرو کیا۔ بلال نے مسکرا کر کہا، میں تو غلام تھا مگر اللہ نے مجھے بھی اپنے خاص بندوں میں شامل کر لیا۔ خالد نے کہا، میں مشرک قبیلے سے آیا تھا مگر اب اللہ پر میرا پختہ یقین ہے۔ بادشاہ نے ان کی بات سن کر آنکھیں نم کر لیں۔ انہوں نے حکم دیا کہ ان چاروں دوستوں کے نام سلطنت بھر میں اعلان کر دیے جائیں اور ہر مسجد میں ان کی بہادری اور یقین کی داستان سنائی جائے۔ بوڑھے حکیم کو دربار کا سب سے بڑا حکیم مقرر کیا گیا اور اس کی بیٹی کی شادی ایک نیک نوجوان سے کرائی گئی۔ گھر پہنچ کر چاروں دوستوں نے اپنے اہل خانہ کو گلے لگایا۔ گاؤں میں عید کا سما تھا، لوگ ان سے ان کی کہانی سننا چاہتے تھے۔ وہ بیٹھتے اور سناتے مگر ہر بار آخر میں یہی کہتے، یہ سب ہمارا نہیں، اللہ کا فضل تھا، ہم تو صرف اس پر یقین رکھتے تھے اور اللہ نے ہر قدم پر ہمارا ساتھ دیا۔ دوستو، یاد رکھنا، اللہ پر یقین وہ طاقت ہے جو ناممکن کو ممکن بنا دیتی ہے۔ پیارے دوستو، اگر آپ ہماری ویڈیوز پسند کرتے ہیں تو آپ کا بہت شکریہ، لیکن ہم آپ سے ایک چھوٹی سی درخواست کرنا چاہتے ہیں۔ آپ کی حوصلہ افزائی ہمیں مزید بہتر ویڈیوز بنانے میں مدد دیتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں اور اپنے دوستوں میں اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ اور آپ ہماری ویڈیو کس شہر سے دیکھ رہے ہیں ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتائیں۔ دعا۔ اے اللہ، ہم سب تیرے بندے ہیں، تیرے ہی در کے سوالی ہیں، تیرے ہی رحم کے طلبگار ہیں اور تیرے ہی سامنے جھکنے والے ہیں۔ تو غفور ہے، رحیم ہے، کریم ہے، تو بخشنے والا ہے، درگزر کرنے والا ہے۔ تو سب جانتا ہے، ہم کچھ نہیں جانتے۔ تو سب کچھ کر سکتا ہے، ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ یا اللہ، ہمیں اس حال میں نہ چھوڑ کہ ہم اپنے نفس کے حوالے کر دیے جائیں۔ ہمیں ہمارے گناہوں کی وجہ سے تباہ نہ کر، ہماری لغزشوں کو درگزر فرما، ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما، ہمارے دلوں کو ہدایت دے، ہماری زبانوں کو سچائی پر قائم رکھ اور ہمارے اعمال کو اپنے لیے خالص بنا دے۔ یا رب العالمین، ہم کمزور ہیں، ہم بھولنے والے ہیں، ہم بار بار گناہ کرنے والے ہیں، مگر تو ہر بار معاف کرنے والا ہے۔ ہم نے دنیا کی محبت میں تیری یاد کو بھلا دیا، مگر اے رب تو ہمیں مت بھولا۔ ہمیں اپنے ذکر سے زندہ رکھ، اپنی عبادت میں لگا دے اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے والا بنا دے۔ یا ارحم الراحمین، ہمیں وہ آنکھیں عطا فرما جو تیرے خوف سے اشکبار ہوں، وہ دل عطا فرما جو تیری عظمت سے کانپ اٹھے، وہ زبان عطا فرما جو ہر وقت تیرا ذکر کرے، اور وہ زندگی عطا فرما جو تیری رضا میں گزرے۔ اے مالک یوم الدین، جب ہمارے جنازے اٹھیں تو ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جن کے لیے فرشتے دعائیں کرتے ہوں۔ جب ہمیں لحد میں اتارا جائے تو ہماری تنہائی کو اپنی رحمت سے آباد فرما۔ جب حساب کا وقت ہو تو ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت فرما اور ہمیں ان کے حوض کوثر سے پانی نصیب فرما۔ اے اللہ، ہمارے ماں باپ کو بخش دے، ان کی قبر کو نور سے بھر دے، جنہوں نے ہمیں پالا، سکھایا، ہر تکلیف برداشت کی۔ ان کی قربانیوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور ہمیں ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے۔ اور اگر وہ زندہ ہیں تو ان کی عمروں میں برکت عطا فرما، ان کی صحت کی حفاظت فرما، ان کی دعائیں ہمارے لیے قبول فرما۔ یا رب، جن کی اولاد ہے ان کے بچوں کو نیک، صالح اور فرما بردار بنا۔ جن کی اولاد نہیں ان کو نیک اولاد عطا فرما۔ جن کے رزق میں تنگی ہے
उनको वुसअत अता फरमा। जिन पर कर्ज है उनको हलाल रिस्क से अदायगी की तौफीक अता फरमा। जिनके दिल जख्मी हैं उन्हें तसल्ली अता फरमा। जिनके घर उजड़ चुके हैं उनको सुकून अता फरमा। जो बीमार हैं उन्हें शिफा अता फरमा। जो बे औलाद है उन्हें खुशी दे दे। या अल्लाह, हम तुझसे मांगते हैं ईमान की हलावत, दिलों की पाकीज़गी, नफ्स की तहारत, ज़बान की सदाकत, अमल की इखलास और आखिरत की कामयाबी। हमें दुनिया की आजमाइशों से बचा, आखिरत के अजाब से महफूज फरमा और सिरात पर साबित कदमी अता फरमा। या अल्लाह, हमें उन लोगों में शामिल फरमा जिन्हें तू जन्नत की बशारत देता है, जिनके लिए दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जिन्हें सलाम किया जाता है, जिनके चेहरे रोशन होते हैं, जिनके दिल मुतमईन होते हैं, जिन पर तेरा फजल होता है और जिन्हें तू अपना कुर्ब अता फरमाता है।